अस्सलाम वालेकुम। मैं आबिद अकरम अपने चैनल मी इन द मिडल के साथ एक और यूट्यूब वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। अच्छा, आज मैंने सोचा कि मैं आपसे एक चीज़ शेयर कर लूँ, ख़ास तौर पे जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं और मेरी वीडियोस देख रहे हैं। हमारे यहाँ ये होता है, मैं न्यूयॉर्क स्टेट में रहता हूँ, तो हमारे यहाँ ये होता है कि हर साल जो है बच्चे हमारे स्कूल जाते हैं, तो हर साल हमें एक न्यूयॉर्क स्टेट की तरफ से लॉ है कि हमने बच्चों का फ़िज़िकल करवाना होता है, यानी उन्हें डॉक्टर के पास लेके जाना होता है और डॉक्टर जो है वो इस तरह का फॉर्म जो है वो फिल करके हमें वापस करता है, जो हमने स्कूल में जमा कराना होता है। ये देख सकते हैं आप न्यूयॉर्क स्टेट का। अच्छा, इसमें डिफरेंट चीज़ें हैं जो हमें जो डॉक्टर देखता है, जो फ़िज़िकल में आम देखता है कि बच्चों को कोई एलर्जी नहीं है, बच्चों को एज़मे का मसला नहीं है, अल्लाह माफ़ करे, कोई डायबिटीज़ नहीं है, सीजर्स नहीं है, ठीक है, उनकी आंखें चेक करता है। और ये देख के ये रिपोर्ट जो है, ये फॉर्म जो है वो डॉक्टर फिल अप करता है और स्टैम्प करता है और हम जो है वो स्कूल में जमा करा देते हैं। अच्छा, बज़ाहिर ये छोटी सी बात नज़र आती है, लेकिन मेरी तवज्जो जिस एस्पेक्ट की तरफ गई आज, बल्कि हम भी देसी पेरेंट्स की तरह, जब पहले साल ये हुआ तो मैंने कहा यार ये क्या है ये क्या मुसीबत डाल दी है उन्होंने, फ़िज़िकल करवाओ बच्चों का और फिर जाके उन्हें ये फॉर्म फिल करवाओ और फॉर्म जमा कराओ, जाके स्पेशल एक दिन ज़ाया करो, स्कूल में जाओ। अच्छा, मैं चूँकि मेरा टीचिंग का बैकग्राउंड भी रहा है और ज़ाहिर बात है स्कूलिंग भी पाकिस्तान में हुई है, तो मैंने आज ये फॉर्म जमा कराते हुए मुझे अंदाज़ा हुआ कि यार इस सिस्टम में, इस कंट्री में, इस मुल्क में जो सिस्टम है वो हमारे जो कमज़ोर तबका है उसको कैसे प्रोटेक्ट करता है। इसमें बच्चे शामिल हैं, बुज़ुर्ग शामिल हैं। आज मैं बच्चों पे फोकस करूँगा क्योंकि मैं भी एक पेरेंट हूँ और मुझे देखने वाले भी बहुत से पेरेंट्स हैं, यंगस्टर्स हैं। तो मुझे इस सिस्टम की जो खूबसूरती कह लें, इंसानियत, वो मुझे उसने बहुत हिट किया आज ख़ास तौर पे कि एक बच्चा जो है उसको, जो स्कूल जाता है उसकी वो कितनी परवाह करते हैं उसकी सेहत की, ठीक है, और उनको मालूमात होना कितनी ज़रूरी हैं। ये करते क्यों हैं? ये इसलिए करते हैं कि उनके पास सारा, आप जब डॉक्टर एक रिपोर्ट देता है तो बच्चे की सारे, अगर बच्चे के साथ कोई छोटा मोटा मसला भी है तो डॉक्टर ऑफिस में एक नर्स बैठती है जो टेक केयर करती है और उसके पास ये सारा रिकॉर्ड होता है। तो इस सिस्टम में मुझे ये लगा कि यार ये इस सिस्टम में कितनी प्रोटेक्शन है बच्चों के लिए, जो अपना आप को डिफेंड नहीं कर सकते, अपने आप को अपनी सिचुएशन बता नहीं सकते, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या ये सिस्टम बनाया हुआ है जिसमें बच्चे प्रोटेक्टेड होते हैं। यानी अगर उन्हें मालूम होगा कि बच्चे की फ़िज़िकल कंडीशन क्या है तो वो उसी हिसाब से जो है वो बच्चे की टेक केयर करेंगे। तो ये छोटी सी जो बात, मैंने पाकिस्तान में ज़हरी बात है पला बड़ा और पढ़ाया भी कुछ अर्सा एक लोकल कॉलेज में, तो बीइंग ए टीचर, बीइंग ए फादर और बीइंग फ्रॉम पाकिस्तान ओरिजिनली, मुझे ये लगा कि यार मैं ये बात शेयर करूं कि हमारे यहाँ ऐसा क्यों नहीं होता। यानी इसमें कोई हुकूमत का कोई ख़र्च तो नहीं होता, कोई अलहदा से उनका कोई इसमें कोई अलहदा से वसाइल तो इस्तेमाल नहीं होते, लेकिन हम में ही कोई इंसानियत नहीं है। हमारे सिस्टम में, हमारे स्कूल सिस्टम में, या हम में एज ए होल जो है वो हम अपने जो लव्ड वंस हैं, जो लोग अपने आप को ख़ुद प्रोटेक्ट नहीं कर सकते, डिफेंड नहीं कर सकते, उनको हम लोग कैसे प्रोटेक्ट करते हैं। यानी ये एक फॉर्म जो है, मुझे नहीं मालूम, मुझे 20 साल हो गए हैं मुल्क छोड़े हुए, कि अब क्या हालात हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में अब तक भी ये चीज़ें, जो बेसिक चीज़ें हैं जो हमारे हमारे बच्चों को प्रोटेक्ट करने के लिए की जा सकती हैं, जिसमें कोई कॉस्ट नहीं है, सिर्फ एहसास है। यानी यहाँ पे जो गवर्नमेंट ने अगर ये चीज़ बनाई है तो ये किसके फ़ायदे के लिए? ये बच्चों के फ़ायदे के लिए है, और एक दर्द दिल रखने वाले इंसानों ने यही सिस्टम बनाया है। तो मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया आज, मैंने कहा मैं आपके साथ भी शेयर करूं कि हमारे यहाँ प्रोटेक्शन क्यों नहीं होती। इसमें तो अब ये तो नहीं कह सकते कि अमेरिका बहुत बड़ा मुल्क है, बहुत अमीर मुल्क है, इनके पास रिसोर्सेज हैं। इसमें तो रिसोर्सेज की कोई बात नहीं, इसमें तो इंसानियत की बात है कि हमने अपने बच्चों को कैसे प्रोटेक्ट करना है।
تو یہ میرے بات میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ ہمارا دل اتنا نرم کیوں نہیں ہے اپنے بچوں کے لیے، اپنے بزرگوں کے لیے، ان لوگوں کے لیے جو بیمار ہیں یا جو اپنا آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتے، اپنا دفاع نہیں کر سکتے، اپنے آپ کو ایکسپلین نہیں کر سکتے، ان کو ہم کتنا اچھا پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ میں بات آپ سے شیئر کروں، اور بلکہ جب میں پاکستان جاتا بھی ہوں اور اپنے بھی لحاظ سے میں دیکھتا ہوں چھوٹی چھوٹی باتیں بچوں میں، یعنی اگر ہم یہ ٹیسٹ کروا لیں گے تو بچوں کی اپنی پروٹیکشن ہوگی، بچے صحت مند ہوں گے۔ ہمارے ملک میں بہت سے لوگ ایسے ہیں، میں بہت سے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں، بچوں کی نظریں خراب ہیں، بچوں کو ڈائبٹیز کا مسئلہ ہے، بچوں کو ایزما ہے، دمہ ہے، وہ ڈائگنوز ہی نہیں ہوا، اس کو ڈاکٹرز کے پاس گئی نہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے، 10 10 12 12 15 15 سال کے ہو گئے ہیں، فلیٹ فیٹ ہیں بچے۔ میں بہت سے بچوں کو یہاں پہ بھی ایسے جانتا ہوں جو جن کے پاؤں چپٹے پاؤں ہیں، وہ ان کے جب وہ بھاگتے ہیں تو ہمیں پتہ نہیں ہے، ان کے گھٹنے خراب ہو جاتے ہیں آگے جا کے، ان کو کمر کا مسئلہ ہو جاتا ہے آگے جا کے۔ تو مقصد یہ ہے بات کرنے کا کہ اگر یہی چیزیں ہمارے اسکول سسٹم میں پہلے سے عام، بالکل اس میں کوئی سائنس نہیں ہے، لیکن دل اگین نرم دل اور احساس چاہیے اس سسٹم میں، وہ اگر ہو تو ہمارے بچے پروٹیکٹ ہو سکتے ہیں، ہمارے بچے ان بیماریوں جو ہمیں انہیں کوئی مسائل بچپن میں ہوتے بھی ہیں، وہ جلدی تشخیص ہو سکتی ہے، جلدی پکڑے جا سکتے ہیں، اور آگے جا کے وہ ایک ہیلدی انسان بن سکتے ہیں، یا اگر انہیں کوئی کنڈیشن ہے تو وہ اس کو مینٹین کر سکتے ہیں۔ تو یہی سوچا میں نے کہ یار میں آپ سے جو ہے یہ بات شیئر کروں کہ ہم ایز اے ہول، صرف گورنمنٹ کی بات نہیں ہے، گورنمنٹ لوگوں کو ہی ریپرزینٹ کرتی ہے، اور جیسے لوگ ہوتے ہیں ویسی ہی گورنمنٹ ہوتی ہے۔ تو ہم لوگوں کا دل اتنا نرم کیوں نہیں ہے، ہم لوگوں میں احساس کیوں نہیں ہے، ہم لوگ اپنے اپنے بچوں کو، اپنے بزرگوں کو، اپنے ویکر لوگوں کو کیسے پروٹیکٹ کرتے ہیں؟ تو یہ بات میں نے سوچا کہ میں شیئر کروں، آپ مجھے پلیز اپنا فیڈ بیک دیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب سسٹم چینج ہوا ہے، یا ہمارے سسٹم میں یا ہمارے لوگوں میں کوئی نرمی پیدا ہوئی ہے دلوں میں، ہمیں کوئی احساس پیدا ہوا ہے، اور ہمارے اس سسٹم میں کیا یہ چیز اب ریفلیکٹ ہو رہی ہے؟ اگر ہو رہی ہے تو بہت خوشی کی بات ہے، اور اگر نہیں ہو رہی تو کیوں نہیں ہو رہی؟ تو مجھے ضرور فیڈ بیک دیجیے گا، آپ بتائیے گا کہ میری اس آبزرویشن میں کس حد تک سچائی ہے، اور ہم اپنے دل کو کیسے نرم کر سکتے ہیں، اور اپنے سسٹم میں اپنے بچوں کو، اپنے بوڑھوں کو، اپنے کمزور طبقے کو کیسے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، یعنی ریسورسز کا بہانہ کیے بغیر، دولت کا، وسائل کا بہانہ کیے بغیر ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں جو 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 بہتری لا سکے ہماری سوسائٹی میں، ہم میں ایز اے نیشن۔ تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، میں انشاءاللہ دوبارہ بھی حاضر ہوں گا، ڈفرینٹ ٹاپکس پہ بات ہوا کرے گی، اور مجھے بہت سے لوگوں نے کہا ہے کہ سیاست پہ بات کرو، ریلیجن پہ بات کرو تو ویوز زیادہ آتے ہیں، یہ مجھے بھی پتہ ہے، لیکن میرے خیال میں سیاست برائے سیاست اور گالی گلوچ اور ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا، اس سے بہتر ہے کہ ہم اس میں وقت ضائع کرنے کے بجائے ہم کچھ اپنے حصے کا حصہ ڈالیں، کچھ امپرومنٹ ہو، کچھ ایجوکیشن ہو، کچھ ڈائلاگ ہو، جس سے ہم لوگوں میں ایز اے نیشن، اور ایز این انڈیویجول ہم میں کیا بہتری آئے۔ تو بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا دیکھنے کا، آپ کا فیڈ بیک کا، اور پلیز ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، اس کو لائک بھی کر دیں، اور شیئر بھی کریں انشاءاللہ۔ تو آپ لوگوں سے انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔